अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमण। नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं मुल्की सियासी सूरत हाल जे हवाले सां, ऑडियो लीक्स जे हवाले सां, इन जी जांच जे हवाले सां। हुकूमत पारां 3 रुकनी कमीशन जुडिशल कमीशन जोड़ियो वियो आहे। इन जुडिशल कमीशन जो सरबराह जस्टिस क़ाज़ी फ़ाइज़ ईसा हूंदो, जॾहिं त बलूचिस्तान हाई कोर्ट जो चीफ जस्टिस ऐं इस्लामाबाद हाई कोर्ट जा चीफ जस्टिस इन जा मेंबर हूंदा। इन हवाले सां जुडिशल कमीशन कार्रवाई की शुरुआत पिण करे छॾी आहे। वाज़ रहे त जजनि जी जेके ऑडियो लीक्स थियूं आहिनि इन जी जांच लाइ हुकूमत पारां 3 रुकनी मेंबरनि ते ॿधल जुडिशल कमीशन जोड़ियो वियो आहे। इन जुडिशल कमीशन जे क़याम खे इमरान ख़ान पारां सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज पिण कयो वियो आहे। इमरान ख़ान जो चवणु आहे त सुप्रीम कोर्ट जे चीफ जस्टिस जी मंज़ूरी खां सवाइ जेको क़याम आहे जुडिशल कमीशन जो उनखे क़लअदम करार ॾिनो वञे, इहो गैर क़ानूनी आहे। इमरान ख़ान जो चवणु आहे त चीफ जस्टिस जी इजाज़त खां सवाइ कंहिं बि क़िस्म जो को कमीशन नथो जोड़े सघिजे। इन ते बि प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं। इन खां अलावा ॻाल्हि कंदासीं आर्टिकल 245 जे हवाले सां पिण PTI पारां आर्टिकल 245 खे पिण सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कयो वियो आहे। इमरान ख़ान जो चवणु आहे त आर्टिकल 245 इन तहत थींदड़ क्रैक डाउन खे फौरी तौर कालअदम करार ॾिनो वञे। इन्हनि ॿिन्ही मौज़ूअनि ते बि ॻाल्हि ॿोल थींदी। गॾोगॾु ॻाल्हि थींदी इमरान ख़ान जे ख़दशे जे हवाले सां। इमरान ख़ान पारां ख़दशो ज़ाहिर कयो आहे त सुभाणे नेब में पेशी जे खां पोइ उनखे 80% इहे इम्कान आहिनि त गिरफ़्तार करे सघे थो। इन हवाले सां इमरान ख़ान पारां पंहिंजनि कारकुननि खे गिरफ़्तारी जी सूरत में पुरअमन रहण जी हिदायत पिण कई आहे। इमरान ख़ान जो चवणु आहे त जेकॾहिं उनखे गिरफ़्तार कयो थो वञे त कारकुन कंहिं बि क़िस्म जो रद्द अमल न ॾियनि। इमरान ख़ान जो चवणु हो त हुन जे गिरफ़्तारी जे हवाले सां ईंदड़ रद्द अमल खे PDM पंहिंजे बयानीअ तौरु इस्तेमालु करे सघे थी। इन समूरी सूरत हाल ते ॻाल्हाइण जे लाइ असांखे नून लीग सां तालुक़ रखंदड़ इंतहाई सीनियर सियासी अॻवान सिद्दीकुल फारूक साहब ज्वाइन कयो आहे। सिद्दीकुल फारूक साहब, वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। सबीन अहमद साहब का बहुत शुक्रिया। सिद्दीकुल फारूक साहब, क्या कहिएगा, जुडिशल कमीशन के क़याम को इमरान खान की जानिब से चैलेंज किया गया है सुप्रीम कोर्ट में। इमरान खान का कहना है कि चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट की मंजूरी के बिना जो है किसी भी जज को किसी कमीशन के लिए मुकर्रर नहीं किया जा सकता, क्या कहिएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो यह है कि जिस कानून के तहत वफाकी हुकूमत ने, प्राइम मिनिस्टर ने ये जुडिशल कमीशन कायम किया है उसका हवाला दे दिया गया है। दूसरी बात यह है कि इन ऑडियो लीक्स में जो हक़ाइक़ सामने आए हैं वो इंतहाई ख़तरनाक हैं। तीसरी बात यह है कि जिन लोगों की आवाज़ें हैं उनमें से अक्सर ने ये मान लिया है, तस्लीम कर लिया है कि उनकी या उनके बेटे की आवाज़ है। लेकिन एक बात की है कि मुख्तलिफ ऑडियो टेप्स के इसमें जोड़ लगाए गए। तो अब मामला सिर्फ ये है कि कत्ल हो गया, लाश मौजूद है। अब कोई ये कहे कि जी जिसने कत्ल किया उसे हक नहीं था कत्ल करने का और जनाब अली उसने प्रॉपर जो है वो दरख्वास्त नहीं दी थी, तो अगर प्रॉपर दरख्वास्त नहीं दी थी तो कत्ल से शुरू किया ना। एक चीज़ वीडियो सारी सामने आ गई, उसके मुतल्लिका लोगों की जिनकी आवाज़ें थी उन्होंने ये तस्लीम कर लिया कि उनकी आवाज़ें हैं और ये कहा कि लेकिन ये टोटे जोड़े हुए हैं। तो इसीलिए कमीशन है कि ये कमीशन अब इस बात की तहकीक करे कि ये टोटे जोड़े हुए हैं या नहीं जोड़े हुए, और जो लोग इसमें जिनकी आवाज़ें हैं उनको उन्होंने बुलाने का हुक्म दे दिया है। और यहाँ तक क़ाज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब वाले बेंच ने ये भी कह दिया है कि जो ख़वातीन बहुत बुजुर्ग हैं उनके लिए कमीशन लाहौर चला जाएगा, उनको इस्लामाबाद नहीं बुलाएंगे। ये भी वाज़े कर दिया कि ये किसी जज के खिलाफ कार्रवाई हम नहीं करेंगे। और ये भी वाज़े कर दिया कि इस सिलसिले में हतमी तौर पर ये इस बात का तयन करना है कि ये ऑडियो लीक्स असली हैं या जाली हैं। तो इस लिहाज से ये कार्रवाई इन ऑडियो लीक, क्योंकि इस पर यह भी कहा गया कि इनकी कोई हैसियत नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। तो अब कानून में जो चीज़ें इन ऑडियो लीक्स के ज़रिए सामने आई हैं उनके असरात सामने आ गए हैं, उसके मुताबिक कार्रवाइयाँ हुई हैं। तो कानून के नज़र में इसका ये वाज़े मतलब है कि ऑडियोज़ में जो हिदायत दी गई
جو انکشاف کیا گیا، جو بات جو ہے وہ بتائی گئی، اس کے مطابق کارروائی ہوئی. تو اب اس کا تعین کر کے کہ ہاں یہ آڈیو لیکس درست ہیں، یہ پھر آگے جو کارروائی ہوگی وہ پھر حکومت کرے گی، کیونکہ یہ رپورٹ اس کمیشن نے حکومت کے پاس جمع کرانی ہے. صدیق الفاروق صاحب کیا کہیے گا اس کمیشن کو، جوڈیشل کمیشن کو، جو پہلے ہی متنازع بنانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اور کیا یہ چیزیں واضح ہو سکیں گی کہ یہ آڈیوز کس نے ریکارڈ کی، کیوں ٹیپ ہوئی، لیک کیوں ہوئی؟ کیا یہ جو وجوہات ہیں ان سے بھی پردہ اٹھایا جائے گا؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ متنازع بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. جی. متنازع اس میں تو وہ بتا رہے ہیں کہ ہم نے کسی کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کرنی. اگر یہ کمیشن سزا سنانے کا اختیار رکھتا تو پھر آپ تنازع اٹھا دیتے کہ جی نہیں، ان کو اختیار نہیں ہے سزا دینے. کمیشن نے اپنی حدود بتا دی ہیں کہ ہم نے ان کے اصلی یا نقلی ہونے کے بارے میں شہادتوں کی روشنی میں، حقائق کی روشنی میں یہ رپورٹ دینی ہے کہ یہ سچے ہیں یا نہیں ہے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ کس کو اختیار ہے کس کو نہیں ہے. یہ بڑے اچھی شہرت رکھنے والے ججز ہیں، انصاف کرنے والے ججز ہیں. 2 صوبوں کی ہائی کورٹس کے چیف جسٹس صاحبان ہیں، ایک سینئر موسٹ جج ہیں سپریم کورٹ کے، جنہوں نے تھوڑے مہینوں کے بعد اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے چیف جسٹس آف پاکستان بننا ہے، اور ان کی بہت اچھی شہرت ہے انصاف دینے کے حوالے سے. میرا خیال ہے انصاف کا تقاضا ہے کہ یہ کمیشن کام کرے اور اپنی رپورٹ حکومت کو دے، اور اس کے بعد آگے جو کارروائی ہوگی پھر اس پہ دیکھا جائے گا. صدیق الفاروق صاحب، میرا سوال پھر بھی شاید مجھے جواب نہیں مل سکا یا میں سمجھ نہیں سکی. کیا یہ بھی پتہ چلایا جائے گا کہ کس نے یہ جو ہے آڈیوز ٹیپ کی ہیں اور کن وجوہات کی بنا پر ان کو لیک کیا گیا؟ ان باتوں سے بھی پردہ اٹھایا جائے گا؟ یہ سوال کا جواب نہیں دیا. اب یہ بات اس کمیشن کے دائرہ اختیار میں نہیں ہے. اگر اس میں کمیشن حکومت کو یہ سفارش اپنے طور پر کر دے کہ حکومت اس بات پر بھی ایک کمیشن بنائے، یا اسی کمیشن کو یہ اختیار دے کہ وہ اس بات کی بھی تعین کرے کہ کس نے یہ ویڈیو ٹیپس ریکارڈ کی ہیں اور ان کا مقصد کیا تھا، تو اس صورت میں کمیشن یہ کام کر سکتا ہے. اور میرا خیال ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی سربراہی میں اس کمیشن سے یہ توقع کرنی چاہیے تو وہ یہ تجویز ضرور حکومت کو بھیجیں گے. ٹھیک. صدیق الفاروق صاحب، جہاں پی ٹی آئی نے، تحریک انصاف نے سپریم کورٹ میں آڈیو کمیشن، جوڈیشل کمیشن کے قیام کو چیلنج کیا ہے، وہیں انہوں نے آرٹیکل 245 245 کے نفاذ کو بھی چیلنج کیا. انہوں نے کہا اس حوالے سے جو کریک ڈاؤن ہو رہا ہے اور اس کا جو نفاذ ہے ان کو بھی انہوں نے وہ کالعدم قرار دیا جائے. کیا کہیے گا؟ بات یہ ہے جی کہ جن لوگوں نے شر پسندی کی ہے، غداری کی ہے، فوجی تنصیبات پر حملے کیے ہیں اور ان کے ثبوت موجود ہیں، تو جب ثبوت موجود ہیں، آرٹیکل 245 فنڈامنٹل رائٹس کے حوالے سے بات 100% ٹھیک ہے. بالکل بنیادی کچھ حقوق جو ہیں وہ وار کیا ان کو کہتے ہیں، جنگی قیدی جو ہیں ان کے بھی جنیوا کنونشن کے مطابق ہوتے ہیں، وار پریزنرز کے. لیکن یہاں مجرموں کے یا ملزموں کے جو بنیادی حقوق ہیں کہ یہ جو گرفتار ہوئے ہیں ان کے کیا بنیادی حقوق ہیں، اس کے حوالے سے اگر کوئی خلاف ورزی ہو رہی ہے اس کی خلاف ورزی ختم ہونی چاہیے. لیکن جنہوں نے یہ جرائم ارتکاب کیا ہے، جنہوں نے آگ لگائی ہے، جنہوں نے جناح ہاؤس جلایا ہے، جنہوں نے 65 کی نشانی ایم عالم کے زیر استعمال وہ جہاز جس سے انہوں نے 2 منٹ میں 5 بھارتی جہاز گرائے، جنہوں نے
शहदाए 65 और उसके बाद जंगों के शहदा के जो मुजस्मे और जो जनाब अली मुख्तलिफ तस्वीर मुख्तलिफ जगह लगी हुई थी उनको तोड़ा फोड़ा है, जिन्होंने इसके अलावा बहुत सी तनसीबात को नुकसान पहुंचाया है, उनके क्या फंडामेंटल राइट्स? उनके फंडामेंटल राइट्स अगर कोई हैं वो तो ज़रूर उन्हें दिए जाएं, लेकिन मुजरिमों के उनको मुजरिमों की हैसियत में अदालत में वो जाएंगे, अदालत कार्रवाई करेगी और हक़ाइक़ की रोशनी में उनको सज़ा मिलेगी। उससे पहले आके कहना कि इनको छोड़ दिया जाए, ये कर दिया जाए, वो कर दिया जाए, तो ये दर हकीकत एक तरफ तो वो मुतालबा अब इमरान खान ने भी किया कि जनाब हाँ बिल्कुल इनको करार वाकई सजा दी जाए, जिन्होंने जिना हाउस जलाया, जिन्होंने ये किया, फवाद चौधरी ने भी किया, पीटीआई के बहुत से रहनुमाओं ने ये बात मुतालबा किया। उसके बाद ये दूसरी बात आ गई सामने। उसी तरह जिस तरह उन्होंने इस्तीफे दिए तो पहले सुप्रीम कोर्ट में चले गए कि जी कौमी असम्बली से हमारे इस्तीफे कबूल किए जाए, फिर कुछ दिन गुजरे फिर सुप्रीम कोर्ट गए कि जी हमारे इस्तीफे न कबूल किए जाएं। अब ये अजीब बात है। तो ये लोग ना सियासतदान है, ना इनका अक्ल व शऊर काम करता है, ना इनकी कोई साख और क्रेडिबिलिटी है। इनके इस तरह के मज़ाक़ खेज़ मुतालबात आते रहेंगे। मेरा ख्याल है अदालतों को भी ये मामला सामने हुए ही इनकी पिटीशंस पर फैसले करने चाहिए। ठीक, सिद्दीक फर साहब क्या कहिएगा? इमरान खान ने कल अपनी गिरफ्तारी का खदशा भी जाहिर कर दिया है। इमरान खान को अपने कत्ल के जो है वो खदशात गुज़श्ता कई साल से कर रहे हैं। हर दूसरे दिन वो कहते हैं मुझे कत्ल कर दिया जाएगा, फलां जगह कत्ल कर दिया जाएगा, हाई कोर्ट पेशी के मौके पर कत्ल कर दिया जाए, वगैरह वगैरह। उन्होंने पेश होना है तो अब तो वो अपने सर के ऊपर बुलेट प्रूफ बाल्टी भी रख लेते हैं। उनके इर्द गिर्द बुलेट प्रूफ जो है वो बहुत सी वो चीज़ें जो हैं जैकेट्स वगैरह वो भी तान के रखते हैं और हुकूमत का काम है कि उन्हें सिक्योरिटी मुहैया करे। बाकी उनके इन दावों की कोई हकीकत नहीं, कोई हैसियत नहीं, वो पैदाइशी झूठे हैं। आपने देखा कि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में व्हील चेयर पर बैठ कर आए और जब पुलिस ने कंधे पर हाथ रखा तो उठ के उनके साथ चले गए, पैदल चलते हुए फर्स्ट क्लास। इसी तरह से उनके और बहुत से दावे हैं। उन्होंने ये दावा भी किया कि उन्होंने बाजवा के कहने पे दोनों सूबाई असम्बलियाँ तोड़ी हैं, हालांकि बाजवा 29 नवंबर को रिटायर हो गए थे पिछले साल और इन्होंने इस साल ये असम्बलियाँ तोड़ी हैं। तो झूठे आदमी है दुनिया में, इन जैसा कोई झूठा आदमी और कोई नहीं। सिद्दीक फर साहब, इमरान खान ने अपने कारकुनों को ये भी पैगाम दिया है कि अगर उनको गिरफ्तार किया जाता है तो अमन अमान की सूरत हाल में कोई खलल ना डाला जाए, जिससे ऐसा बयानिया पीडीएम बनाए जिससे पीडीएम फायदा ले सके। क्या कहिएगा? अब तो चूंकि उनके कारकुन मुजाहरा करने की पोजीशन में ही नहीं रहे, अभी आप देख लीजिएगा कि जब वो पेश होंगे तो कितने लोग उनको वेलकम करने आएंगे। तो एक तो इस अपनी जो नाकामी है और वो जो अब अनपॉपुलर हो गए हैं और उनकी जो वैसे भी स्ट्रीट पावर तो है नहीं, कुछ जगह कुछ ट्रेंड लोग आ जाते थे, अब उनकी तादाद आप देख लेंगी। और दूसरी बात है कि उन्होंने इससे नंबर बनाने की कोशिश की है कि मैं तो अब अच्छा बच्चा बन गया हूँ। मैंने कह दिया अपने कारकुनों को कि भाई कोई पुरअमन रहें और कोई पुरतशद्दुद मुजाहरा न करें। बहुत शुक्रिया सिद्दीकुल फारूक साहब, आपने अपना मौक़िफ़ देने के लिए हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया। नाज़रीन, नून लीग जो सीनियर तरीन अगवान सिद्दीकुल फारूक साहब सां गॾु हुननि जो चवणु हो त इमरान खान माण्हुनि खे इहो पैगाम ॾियणु चाहे थो त हाणे हू सुठो ॿार बणिजी वियो आहे। वाज़ेह त इमरान खान जी सुभाणे जेका नेब जे हवाले सां पेशी आहे, इमरान खान पारां इहो ख़दशो ज़ाहिर कयो वियो आहे त हुनखे गिरफ़्तार करे सघे थो। इन हवाले सां हुन पंहिंजे कारकुननि खे हिदायत कई त जेकॾहिं हुनजी गिरफ़्तारी थिए थी त अमन अमान जी सूरत हाल खे कंहिं बि सूरत में ख़राब न कयो वञे। जुडिशल कमीशन जे हवाले सां पिणु इमरान खान इन खे सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कयो आहे, जॾहिं त आर्टिकल 245 इन तहत थींदड़ क्रैकडाउन खे पिणु इमरान खान पारां सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कयो वियो आहे। प्रोग्राम जे सिलसिले खे जारी रखंदासीं। वक़्तु थियो आहे मुख़्तसिर वक़फ़े जो, वठूं था वक़फ़ो।
वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम जे सिलसिले के अॻिते वधाईंदासीं। प्रोग्राम जे ॿिए हिसे में ॻाल्हि कंदासीं आदमशुमारी जे हवाले सां। वाज़ेह आहे त आदमशुमारी जे हवाले सां सिंध जे घण घुरनि पारां तहफ़ुज़ात जो इज़हार कयो वियो आहे। आदमशुमारी में ॻणप जे हवाले सां पीपल्स पार्टी पारां पिणु तहफ़ुज़ात जो इज़हार कयो वियो आहे। इन हवाले सां सिंध जे वॾे वज़ीर पिणु पंहिंजे तहफ़ुज़ात जो इज़हार कयो आहे त सिंध जी आबादी खे घटि करे ॾेखारियो पियो वञे जेका 2017 जी आदमशुमारी जी ॻणप खां वधीक ख़तरनाक साबित थींदो। इन ई हवाले सां प्रोग्राम जे ॿिए हिसे खे असां तरतीब ॾिनो आहे। इन हवाले सां जिन महिमाननि मूंखे ॻाल्हाइण जे लाइ जॉइन कयो आहे उनजो तारुफ़ कराईंदी हलां। पीपल्स पार्टी सां तालुक़ु रखंदड़ इंतहाई सीनियर तरीन अॻवान सेनेटर ताज हैदर साहब मूंसां गॾु आहिनि। मूंसां गॾु ॿिया महिमान आहिनि मुस्तफ़ा बलूच साहब। तमाम ॿिन्ही मेहमानन के भली कार। तार साहब, प्रोग्राम की शुरुआत करूंगी आपसे। क्या कहिएगा, आदमशुमारी का जो इशू है इस पर पीपल्स पार्टी भी अपने तहफ़ुज़ात का इजहार कर चुकी है और सिंध में भी इस हवाले से काफ़ी तहफ़ुज़ात का इजहार किया गया है, क्या कहिएगा? बीबी, ऐसा ही है कि हम तो कोई 1.5 साल हो गया इनको समझा रहे हैं कि जो तरीक़ाकार इन्होंने इख्तियार किया वो गलत तरीक़ाकार है। अव्वल तो ये कि जो तरीक़ाकार बनाना था वो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट को चारों सूबों के मशवरे से बनाना था। नहीं, वो वजारत जो है प्लानिंग एंड डेवलपमेंट की, उसने पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स को कहा कि आप बनाएं। उन्होंने एक एडवाइजरी कमेटी बना ली। उस एडवाइजरी कमेटी में सिंध का एक भी शख्स नहीं था और वो सारे लोग थे कि जिन्होंने 2017 के जो आदमशुमारी थी उसमें बड़ा मनफी किरदार अदा किया था और सिंध दुश्मनी का किरदार अदा किया था। उन्होंने फिर वो तरीक़ाकार बनाया। उस तरीक़ाकार में भी गिनती का तरीका वही रखा डिजूरे, यानी अगर कोई सिंध के बाहर से आके सिंध में रह रहा है तो उसको सिंध की आबादी में शुमार नहीं करेंगे, उसको उसी सूबे की आबादी में शुमार करेंगे जहाँ से वो आया। उस तरीके से उन्होंने किया। फिर वो टैबलेट्स मंगाई गई, कोई 13 बिलियन उसके ऊपर खर्च किया। हमने उनको बताया था कि भाई इनकी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। एक तो ये 29-30 सवाल जो आपने रखे हैं ये गैर ज़रूरी हैं। हमने बताया कि अमेरिका में सिर्फ 8 या 9 सवाल होते हैं जो कि मरदमशुमारी से मुताल्लिक़ होते हैं और अगर आप इसको कम कर दें, हम यूनिवर्सिटियों से कहते हैं, वाइस चांसलर साहिबान से, सिंध में 57 यूनिवर्सिटियाँ हैं, अल्लाह का शुक्र है, और हर यूनिवर्सिटी को चंद तहसीलें दे के वहाँ के बच्चे जो कि ये स्मार्टफोन के जानते हैं अच्छी तरह से जी, उनको 1 दिन 2 दिन की ट्रेनिंग दे के हम इसकी गिनती करा लेंगे। ये जो महीनों से चल रही है गिनती, तो ये तो बड़ी नुकसानदेह है और इसमें तो 10 सवाल पैदा होते हैं। 1 या 2 दिन के अंदर मुल्कों में आदमशुमारी की गिनती तो वो हो जाती है, लेकिन वो वही सिंध दुश्मनी के रवैये पे बरकरार रहे। 1 अगस्त 2022 को मीटिंग हुई थी और उसमें हर चीज़ मानी गई थी जो चीफ मिनिस्टर ने कही थी, लेकिन ये कि उसके बाद फिर वही तरीका 4 महीने में तो उस मीटिंग के मिनट्स हमको भेजे और जो वो कर रहे थे करते चले गए और हम बार बार उनको जो मरकजी वजीर थे वो तशरीफ लाते थे सिंध में। आप लोग भी सब लोग मीटिंग को कवर करते थे कि हाँ ये मीटिंग हुई है जी, वो कहते थे जनाब हमने सारे जो तहफ़ुज़ात हैं वो दूर कर दिए। चीफ मिनिस्टर सिंध कहते थे कि नहीं, कोई तहफ़ुज़ात दूर नहीं हुए हैं और ये जो है नाकाम होगी आदमशुमारी। और वही आपके सामने आ रहा है कि वो एक आदमशुमारी हम गिनती तक ठीक नहीं कर सकते तो फिर आखिर हम क्या कर सकते हैं। ठीक। मुस्तफ़ा बलूच साहब, गुफ्तगू ताज हैदर साहब जी ॿुधी उनजो चवणो त तहफ़ुज़ात बिल्कुलु ज़ाहिर कया विया आहिनि तरीक़ेकार ते। जेकॾहिं हिकिड़ी असां ॻणप ई सही नथा करे सघूं त बाक़ी छा कंदासीं, छा चवंदव? अच्छा, मैं कल भी मुलाकात हुई थी ताज हैदर साहब के साथ हैदराबाद में। ताज हैदर साहब ने वही तहफ़ुज़ात का शिकार किया। देखें, 2-3 चीज़ें बड़ी इम्पोर्टेंट हैं। इस वक्त एक मौका था कि मिसाल मैं आपको दूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MQM, जमायत इस्लामी, उनका नुक्ते नज़र तकरीबन एक जैसा है कि उनका नुक्ते नज़र कराची तक महदूद है, पीपल्स पार्टी का सिंध तक है। लेकिन
कराची की भी अगर आबादी सही गिनी जाएगी तो वो सिंध की आबादी का हिस्सा बन जाएगी। लेकिन पहली बात तो ये है कि ये एक मुश्तरका प्लेटफॉर्म पे, जबकि इनको ये एक ऐसी पोजीशन पे पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट MQM ऐसी पोजीशन पे हैं जो फेडरल गवर्नमेंट पे ज्यादा प्रेशर डाल सकते हैं। मिसाल ये फंक्शन जैसे ताज हैदर साहब खुद फरमा रहे हैं कि ये फंक्शन बेसिकली CCI का था। CCI के फंक्शन के वजह से भी ये कौमी असेंबली में एक रेजोल्यूशन मूव कर सकते थे, बात कर सकते थे वजीर आजम से कि भाई आप CCI को बुला लें। और ये अगर जब MQM अपने दूसरे मुतालबात, अगर इस मरतबा पीपल्स पार्टी भी उसके साथ होती थी क्योंकि इशू सेम था। इशू देखें, कराची या अंदरून सिंध के दूसरे इजला का मसला नहीं है, मसला ओवरऑल है कि कल जो फिगर उसने ताज हैदर साहब पेश की उसमें नजर आ रहा था कि 3.5 करोड़ पॉपुलेशन सिंध की कम हो रही है। सिंध को ये 4 करोड़ 5 करोड़ के दरमियान रखते हैं, जबकि जो है वो 13 करोड़ की है वो पंजाब। तो बुनियादी मसला ये है कि सिंध की आदमशुमारी अगर 8 करोड़ तक है, जो एक इशू ये था कि ये जो फिगर है वो नादरा से भी अगर कंपेयर करें तो ये सिंध की आबादी बढ़ जाती है। तो मेरे ख्याल में गवर्नमेंट ने जरूर, CM साहब ने, ताज हैदर साहब ने 2-3 मरतबा उनसे रिक्वेस्ट भी की, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट के मिनिस्टर को भी कहा, लेकिन वो खुद बता रहे थे कि कल 2-3 मरतबा बाकी एजेंडा में चीजें आती थी लेकिन आदमशुमारी नहीं आती थी। मेरे ख्याल में पीपल्स पार्टी ने केस प्रेजेंट जरूर किया, लेकिन अगर MQM और जमायत इस्लामी और ये तीनों मिलके एक भरपूर तौर तरीके से केस पेश करते तो इस पे गवर्नमेंट को ये प्रेशराइज कर सकते थे कि आप ये आदम, क्योंकि बुनियादी मसला सिर्फ ये है कि ये सिर्फ पॉलिटिकल मसला नहीं है, ये हमारे NFC के रिसोर्सेज का मसला है। ये हमारी, क्योंकि जो उन्होंने NFC को जो मल्टीपल इंडिकेटर्स दिए थे, जो पहले सिर्फ पॉपुलेशन पे थे, वो मल्टीपल इंडिकेटर्स में भी सबसे ज्यादा इंडिकेटर जो हैं वो पॉपुलेशन के हैं। अगर हमारी पॉपुलेशन का रेंज बढ़ जाए, जो रियल फिगर्स हैं वो अगर आ जाए तो उस पे देखने की जरूरत है। दूसरी बात यह है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल नंबर 15 है उसमें तो ये लिखा हुआ है कि 3 साल के अंदर, अगर 3 साल के अंदर वो डोमिसाइल मिल जाता है। अब हमें देखना है कि कुछ ऐसी कम्युनिटी है जो कमाते यहाँ पे है सिंध में लेकिन पैसे बाहर भेजते हैं, जो कल भी एक फिगर पेश की गई कि उसके अंदर ज्यादातर पैसे कितने जो हैं वो सिंध से बाहर चले जाते हैं। अब सिंध से जब बाहर चले जाते हैं, देखिए पॉपुलेशन बुनियादी तौर पर 2 तरीकों से बढ़ती है। एक पॉपुलेशन बढ़ती है जो आपकी बुनियादी तौर पे बाय बर्थ बढ़ती है, उसका एक फार्मूला तय है जिसमें बाय बर्थ इतनी बढ़ सकती है। दूसरी बात ये थी कि ये 10 साल में होना चाहिए था, ये अभी इतने अरसे में कैसे हो रहा है। तीसरी बात ये थी कि उसके अंदर देखा जाए तो मेरे ख्याल में कि जो अभी बता रहे थे ताज हैदर साहब के, जो आबादी में जो और लोग थे, क्योंकि सिंध की पॉपुलेशन में बड़ा इन्फ्लुएंस बाहर के लोगों का है। अब बाहर के लोग जो हैं वो गिने तो उधर जाते हैं ताकि हमें रिसोर्सेस न मिले, हमारे रिसोर्सेस को वो यूज करते हैं। अगर कोई बंदा एबटाबाद, मानसरा, मालाकंड से आया हुआ है, वो यहाँ पे जो है बुनियादी तौर पे पैसे कमाता है, पैसे भेज देता है, और दूसरी तरफ अगर वो पंजाब का बंदा है या किसी और सूबे का बंदा है तो गिना वहां जाता है। तो इसका मतलब है हम सिर्फ अपने रिसोर्सेज खो रहे हैं। तो मेरे ख्याल में एक टाइम था, एक वक्त था, एक अपॉर्चुनिटी थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ कि वो MQM के साथ मिलके गवर्नमेंट को मजीद प्रेशराइज कर सकते थे कि भाई आप तो नादरा के फिगर को भी मैच नहीं कर रहे हैं, और जानबूझ के आप देखें थोड़ा प्रेशर बढ़ा तो उन्होंने कहा हम कराची की आबादी बढ़ाने के लिए तैयार है। मैंने कल जिक्र किया था कि कराची के 7 डिस्ट्रिक्ट हैं जिसमें मलीर की आबादी कम कर दी गई है। हमारी उम्मीद ये थी कि मलीर की आबादी बढ़ेगी तो हमारी कम से कम एक सूबा असेंबली की सीट भी बढ़ जाएगी और मलीर को रिसोर्सेस भी आ जाएंगे। मैंने क्यामाड़ी की बात की, मैंने कराची वेस्ट की बात की, मैंने कोरंगी की बात की। मुस्तफा साहब, आपकी इन्हीं बातों का जवाब ताज साहब से ले लेते हैं। ताज साहब, गुफ्तगू आपने सुनी, अगर थोड़े एफर्ट्स लेते, अपॉर्चुनिटी थी पीपल्स पार्टी के पास, सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है,
اور اتحادی بھی ہیں وفاقی حکومت کے، تھوڑی سی ایفرٹس لیتے تو کچھ بہتری ہو سکتی تھی آدم شماری کے حوالے سے. اب کیا لائے عمل ہوگا؟ سائیں سرکار، کل بڑی اچھی بات ہے کہ آپ بھی تشریف رکھتے تھے اور ہماری کچہری ہوئی تھی، اور اس کے اندر میں نے پوری جو ایم کے ایم سے جو، اور میں خود گیا تھا، اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ 1.5 سال پہلے جو ان سے بات ہوئی اور جو طے ہوا، پھر جماعت اسلامی کے پاس جب میں گیا اور جو بات طے ہوئی، وہ بالکل ہمارے ساتھ ہاں کرنے کے بعد، اور کہ نہیں صاحب ہم پورے سندھ کی بات کریں گے، عین وقت پہ آ کے وہ صرف کراچی کی بات کر رہے ہیں. اور یہ کہ میری ہی کتاب میں سے ڈیٹا نکال کے وہ ہمارے خلاف استعمال کر رہے ہیں کہ، اور میری کتاب میں دیا ہوا ہے نا کراچی کی آبادی کا ڈیٹا 2013 میں کراچی کی یہ آبادی تھی، لیکن اس میں جو دوسری چیزیں دی گئی ہیں کہ باقی سندھ کی کتنی آبادی تھی، اس سے وہ گریز کرتے ہیں. اچھا، ہم نے جو کل آپ کو فگرز دیں اور جس طریقے سے ان کو کیلکولیٹ کیا کہ اتنے بلاک ہیں اور ہر بلاک کے اندر اوسطاً ہم اتنی فیملیز رکھتے ہیں، ہماری فیملی کا سائز یونیسیف کے سروے میں یہ آیا ہے اور اس سے 8.5 کروڑ بنتی ہے. اور میں یہ دیتا رہا ہوں، لیکن اور کل بھی میں نے بڑی عاجزی کے ساتھ تمام حضرات و خواتین سے یہی گزارش کی تھی کہ اگر آپ تھوڑی سی بھی اس میں کوئی غلطی دیکھ رہے ہیں کہ میں نے غلطی کی ہے کہیں، تو اس کی نشاندہی کیجیے تاکہ اس کو ٹھیک کیا جائے. ایک دوست نے کہا کہ جناب یہ آپ نے بہت کم رکھی ہے، سندھ کی آبادی تو 10 کروڑ ہے، اگر آپ جو بلاک کے اندر فیملیز کی تعداد ہے اس کو ریئلسٹک کریں تو ہماری آبادی تو 10 کروڑ جاتی ہے. میں نے کہا کہ جناب میں نے کم سے کم رکھی ہے کہ 8.5 کروڑ ہماری آبادی ہے، اور اس لیے ہمیں اس سینسس کو ریجیکٹ کرنا پڑے گا کہ ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے، اور پھر ہمیں دوسرے طریقے جو ہیں وہ اختیار کرنے پڑیں گے. اور میں نے وہ دوسرے طریقے بھی بتائے تھے کہ جن پہ غور ہو رہا ہے کہ ایک جو ہے وہ جو یونیسیف کی فگرز ہیں اور وہ سروے، کیونکہ یونیسیف اکیلا نہیں ہوتا اس میں، اور یونیسیف وہ سروے 128 ملکوں میں کراتا ہے، اس پہ صوبائی جو ہماری شماریات کا ادارہ ہے وہ بھی، اور مرکز کا جو شماریات کا ادارہ ہے وہ مل کے کرتے ہیں، اور اس پہ ان کے بھی دستخط ہوتے ہیں جو سروے بنتا ہے. جی. اور اس کے اندر جو فگرز دی ہوئی ہیں ہم ان فگرز سے کیلکولیٹ کر لیتے ہیں کہ جناب سندھ کی آبادی اتنی بنتی ہے. دوسرا ہم نے کہا کہ نادرا کی جو فگرز ہیں ہم ان کو کیلکولیٹ کر لیتے ہیں. ہر چند کے یہ تحفظات میں نے بتائے تھے کہ نادرا میں بھی اگر فرض کیجئے کوئی ایبٹ آباد میں کی فیملی یہاں آئی ہے تو اس کا ریکارڈ یہاں نہیں آتا، وہ اس کو وہیں پہ جو ہے وہ رکھے رہتے، تو اس لیے ہماری حقیقی آبادی پھر بھی نہیں آئے گی. لیکن نادرا کی فگرز جو ہیں وہ بھی جو یہ فگر دے رہے ہیں ان سے کہیں زیادہ ہیں، اور ہماری فگر کے قریب ہیں وہ ساری کی ساری. اچھا، پھر یہ کہ جو 10% بلاک ہے ان کو رینڈم سلیکٹ کر کے، اور یہ ہمارے سندھ کا جو ڈاکٹر انصاری صاحب ہیں انہوں نے یہ سمری بنا کے رکھی ہوئی ہے کہ 10% بلاکس کے اندر ہم پھر سے گھر گھر جا کے دیکھ لیتے ہیں کتنے لوگ رہتے ہیں، اور اس کے اوپر ہم سندھ کی آبادی کو کریکٹ کر لیتے ہیں. یہ 3 آپشنز ہیں ہمارے سامنے، اور اس وقت جن کا ہم ساتھ لے رہے تھے وہ تو انہوں نے کہا کہ نہیں تاجدر ہمارا تو سندھ ختم ہو جاتا ہے سوراب گوٹ پہ جا کے، اس کے آگے ہم نہیں دیکھ رہے. انہوں نے صرف کراچی کی بات کرنی شروع کی. ہر چند کے کراچی کی بھی جو فگر تھی وہ میری کتاب سے انہوں نے لی تھی کہ کراچی کی 2013 کے اندر یہ فگر تھی، اب کتنی ہونی چاہیے. بہرحال یہ انہوں نے ساتھ نہیں دیا، وہ بھی خدا کرے ساتھ آئیں اور آپ بھی ساتھ آئیں، اور ہم مل کے کہیں کہ بھئی ہم کو یہ تسلیم نہیں ہے فگرز، اور ان فگرز کو ٹھیک کیا جائے. جی مصطفیٰ صاحب گفتگو تاں ॿुधी. ताज साहब चए थो त असां वाक़ई क़ाइल न आहियूं ऐं असां चऊं था त सभु साथ ॾियनि ऐं असां उन्हनि खे ॿुधायूं त असांखे फिगर्स क़बूल न आहिनि. گٹ کرے ہم جی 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 ساتھ مل کے چلیں تو بہت کچھ ہو سکتا ہے. بالکل. میں اپریشیٹ کرتا ہوں، کل آپ نے پوری سول سوسائٹی میں اکیڈمیا تھی، سب کی تھی، پہلی بار آپ نے اس کی بریفنگ دی.
میرے خیال میں یہ پوری سول سوسائٹی اگر کھڑی ہو جائے، اور ہم لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ بھئی ہمیں یہ موومنٹ جب اس سے پہلے بھی کچھ ایسی باتیں ہوئی ہیں تو سندھ کی سول سوسائٹی کھڑی ہوئی ہے. تو کل آپ کی پہلی میٹنگ تھی جس پہ سول سوسائٹی کو آپ نے آ کے بریفنگ دی، جس پہ یہ احساس اٹھا تھا کہ ہمیں مل کے ایک پریشر ڈیولپ کرنا چاہیے. میرے خیال میں اس کی ایک تجویز یہ ہے کہ ہم ضلع وائز، ہم ڈویژن وائز اگر اس طرح کے سیمینار رکھیں اور پوری سندھ کی سول سوسائٹی کو جو ہے متحرک کریں، تو کم از کم ہم پریشر ڈالیں گے معذرت کے ساتھ، کیونکہ ہماری نمائندگی پاکستان پیپلز پارٹی کر رہی ہے. تو ہم پریشر اسی میں ڈالیں گے کہ جی ہماری جو سندھ گورنمنٹ ہے وہ ایک ریزولوشن موو کرے، ایک جو ہے وہ پریشر ڈیولپ کرے، سندھ کی سول سوسائٹی ان کے ساتھ کھڑی ہے. یہ پہلی بار ضرور ہوا کہ کل آپ کی جو میٹنگ ہوئی حیدرآباد کے سول سوسائٹی کی، تو ہم لوگوں نے پھر یہ آپس میں ڈسکشن کی جب آپ چلے گئے تھے کہ ہمیں اس پروسیس میں گورنمنٹ کو پریشرائز کرنے کا مقصد یہ ہوگا کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ سندھ کا کیس مضبوط کریں، تاکہ باقی ڈویژن میں بھی ہم یہ اس طرح کی موومنٹ کریں تاکہ سندھ کی سول سوسائٹی کھڑی ہو جائے آپ کے ساتھ اور ہم ایک پریشر ڈیولپ کریں. لیکن یہ بات صرف یہ کہ جو ایک نیرو مائنڈ جو پالیٹکس آپ کل بتا رہے تھے کہ جی بلاول صاحب کے کہنے پہ میں جو ہے وہ ایم کیو ایم کے پاس بھی گیا تھا، میں جماعت اسلامی کے پاس بھی گیا تھا، لیکن میں نے کل آپ کو یہ بات کی کہ بھائی اگر کراچی کی بھی پاپولیشن بڑھتی ہے تو اوور آل یہ سندھ کی پاپولیشن کا حصہ بنے گی. لیکن جو جماعت اسلامی کا موقف ہے اس سے یہ ہے کہ جی یہ ایک عجیب بات کہی جا رہی ہے کہ جی کراچی کی آبادی 7 اضلاع کی آبادی باقی سندھ کے 26 اضلاع کے برابر تو نہیں ہوگی. چاہے کراچی کی ہمارا سب سے بڑا شہر ہے، لیکن بنیادی طور پہ تو کراچی کی آبادی 26 ڈسٹرکٹ کے ساتھ تو موازنہ نہیں کر سکتے. ان کا مقصد یہ تھا، اور یہ عجیب قسم کی بات کر رہے تھے بار بار جماعت اسلامی کہ جی وہ وڈیرے اگر کراچی کی آبادی صحیح گنی جائے گی تو وڈیرے حکمران نہیں ہوگے. تو اس کا مطلب ہے ان کا پولیٹیکل پرابلم صرف یہی تھا کہ سندھ کا جو وزیر اعلیٰ ہے وہ الیکٹ ہو جائے کراچی سے. ہمیں اس پہ بھی اعتراض نہیں ہے، لیکن سندھ کی آبادی کی اگر بھرپور طریقے سے بڑھ جاتی ہے تو اس سے کم از کم یہ فرق ضرور پڑے گا کہ ہمیں ریسورسز میں، ہمیں فائنانس میں، ہمیں قومی اسمبلی کی سیٹوں پہ، اور ظاہری بات ہے اگر ہمیں قومی اور صوبائی اسمبلی سیٹیں ہمارے بڑھ جاتی ہیں تو جو سینیٹ میں یا جو ریزرو سیٹ ہے اس میں بھی مینورٹی کی سیٹیں ہیں، اس میں بھی ہماری نمائندگی بھرپور ہو بالکل جائے گی. ٹھیک. ظاہرہ تو سندھ میرے جی خیال میں نمائندگی کل سندھ پہلا جے وسیلن جو تے وڈو فرق پندو. وڈی مہربانی تمام انہی معزز مہمانن جی تاجو کے پروگرام میں جوائن کयो. ناظرین اجو کے پروگرام جو وقت پڑے تے پنجی پجاणी تے پہتو. ایندڑ پروگرام تائیں ॾींदा इजाज़त. अल्लाह वाही.